बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक के बाद एक बड़ी डेवलपमेंट हो रही है और मैंने आपको कहा था जैसा कि ये केस अब बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ेगा। ज़हीर और शब्बीर के जेल जाने के बाद अब जो सबसे बड़ी दो डेवलपमेंट्स हैं वो आप जान ही गए होंगे, लेकिन उसके पीछे कुछ चीज़ें वो भी आपको बताऊँगी। जो यूट्यूबर्स का टोला है वो बैठ कर इस पर क्या बात करे उस बारे में भी आपको बताती हूँ। सबसे पहली तो बात यह है कि एमएलओ जो है उसकी दरख्वास्त को एक्सेप्ट किया गया था और अब हदायत जारी की गई है कि जो तफ्तीशी अफसर है वो जल्द अज जल्द पुलिस सर्जन जो है उनसे बच्ची का एमएलओ कराएं और उसकी रिपोर्ट जो है वो जमा कराएं। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। देखिए, मैं उन लोगों की तरह बैठकर गालम गलोच नहीं करूँगी, मजाक नहीं उड़ाऊँगी, ज़ातियात पर नहीं आऊँगी, क्योंकि जब कभी उनको हमें मॉनिटर करना पड़ता है, जाहिर सी बात है वो लोग क्या बातें कर रहे हैं, लेकिन ज़ातियात पर नहीं आना चाहिए। आप बात करें काम के ऊपर। अब आप लोग जो है पूरा एक महीना लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहे कि ना एमएलओ होगा, एमएलओ की क्या बुनियाद है, एमएलओ क्यों हो, फिर आपने कहा ज़मानत खारिज नहीं होगी, ज़हीर और शब्बीर जो है वो आज़ाद फिरेंगे। अब आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं कि ये सिर्फ 10 दिन के लिए, महीने के लिए या 6 महीने के लिए अंदर गए हैं और इनके साथ कुछ भी नहीं होना। ऐसा गुमराह ना करें। मैं आपको बताती हूँ कि असल में होने क्या जा रहा है। ये एमएलओ जो है ना, इसके ऊपर जो इस टोले में एक वकील साहब बैठते हैं, उन्होंने कहा कि मैं तो हैरान हूँ कि जज साहब ने क्यों एमएलओ की हिदायत जारी की, क्योंकि जज साहब तो कह रहे थे कि एक शादीशुदा औरत का एमएलओ क्या होना। देखिए, सबसे पहली बात तो ये शादी नल एंड वॉइड है। पहली बात मैंने आपको इस्लाम शरीयत की रूह से बता दिया कि किसी भी, देखिए, वरना तो फिर आप वैसे फिर लें। क्यों माँ बाप का एक रोल है, माँ बाप का किरदार है, क्यों वली का किरदार है। अल्लाह पाक ने ये जो मुआशरे में ख़ानदानी निज़ाम तश्कील दिया है तो उसकी बुनियाद बड़ी खूबसूरत है। ये नहीं कि आप भाग कर चलते फिरते कोई भी सरेरा, कोई भी सड़क पर आपको कहे जी आई लव यू और आप चल के उसके साथ शादी कर ले, इस तरह नहीं है। एक निज़ाम ज़िंदगी बनाया गया है जिसमें ख़ानदानों को जोड़ा गया है, ख़ानदान की तश्कील दी गई है, एक खूबसूरती है इस निज़ाम के अंदर। तो वली के बगैर शादी जायज़ ही नहीं, तो फिर ये शादी कैसी। दूसरी बात, अगर कानून और आइन के नज़र में देखें तो बच्ची जो है वो कम उम्र है। आप उस लिहाज से भी देखें, आइन पाकिस्तान के मुताबिक भी उसकी शादी, देखिए, 14 माह चंद महीने उस बच्ची की उम्र है, तो बच्ची कम उम्र है। ऐसे में अगर बच्ची अपने मुंह से भी कहती है कि मैं अपनी मर्जी से गई हूँ और मुझे ले जाओ, उसके बावजूद अगर कोई इसको लेकर जाता है तो वो गुनाहगार है, वो कसूरवार है, वो सजावार है, ना कि वो बच्ची। ठीक है, तो ये बातें जो है आपको समझनी होंगी। और आप जो कानून को जानते हैं, आप इस तरह की बातें करें, या जो बाकी लोग आपके साथ बैठे हैं जो समझते हैं इन चीज़ों को, चले मैं एक किसी एक्ट्रेस को तो मैं ये एक मार्जिन दे देती हूँ कि उसको ये चीज़ें नहीं पता होंगी, लेकिन आप लोगों को तो ये चीज़ें पता है, तो लोगों को मिसगाइड ना करें। उसके बाद लोगों को गंदे गंदे अलकाबात देने, किसी को गले फाड़ू आंटी कहना, किसी को कुछ कहना, ये चीज़ें जो है आपको जेब नहीं देती। और उसके बाद पे महफिल सजा लेनी और लोगों के मजाक उड़ाने और उनको अपने जुमलों से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। ये जो गालबन 2 लोग हैं, डी सूरी मलिक नामी जो अजीबोगरीब सी शख्सियात हैं, उनकी एक वीडियो किसी ने मुझे शेयर की और कहा कि ये देखिए महरीन आपके बारे में कितनी गंदी बातें कर रहे हैं। मैंने कहा बात सुनो, ये अगर इनको पैसे मिले ना तो ये अपने ख़ानदान के लोगों के बारे में भी इसी तरह की बातें करेंगे। ये अपने शायद घर में अपनी बहनों को भी नहीं छोड़ेंगे, उनके बारे में भी इस तरह की बातें करेंगे। अगर वो समझ सके तो हम जिस इज़्ज़त और तमीज़ के साथ यहाँ आकर बैठते हैं, तो उनको इस तरह की बातें करते हुए तो अपने ऊपर शर्म आनी चाहिए कि वो मैं कहती हूँ किसी के बारे में भी कुछ एक खातून के बारे में इस तरह की बात करनी। भाई आप कमेंट करें आप काम के ऊपर। जिस वक्त आप इस तरह की चीज़ों पे आ जाते हैं ना तो वो आपकी हार होती है, वो आप अपनी हार तस्लीम कर रहे होते हैं जब आप गंदी बातों पे आ जाते हैं। तो मैंने कहा मैं इन लोगों को जवाब नहीं दूंगी, ये इन लोगों की औकात है और ये मेरा जो है मेरी एक तरबियत है कि मैं इस तरह के लोगों के ऊपर कमेंट करना पसंद ही नहीं करती। दफ़ा करें इस चीज़ को, माज़रत के साथ ये भी लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। अच्छा, आगे चलते हैं। तो अब जनाब हुआ यह है कि सबसे पहले तो एमएलओ की हदायत जारी हो गई। अब आप सोच लीजिए कि एमएलओ के बाद और क्या कुछ होगा। और वो जो शिक निकाल दी गई थी ना चालान में से, जिसके ऊपर आप लोग सेलिब्रेशंस कर रहे थे, तो आप समझ लीजिए कि अब वो चीज़ें भी शामिल होंगी बीच में। अच्छा, दूसरी जो बड़ी डेवलपमेंट है वो बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि इस वक्त शब्बीर के ख़ानदान के अंदर क्या चल रहा है। शब्बीर की जो माँ है, ज़हीर की जो माँ है, वो सख्त परेशान थी, नाला थी और उससे अपने कुछ करीबी रिश्तेदारों से ये बात की है कि इस लड़की की वजह से हमारा बेड़ा गर्क हो गया। लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि उनका बेड़ा गर्क करने वाला ये शबीरा था। ये शबीरा जो है जिसने अपनी मूछें भी उड़ा दी और जाने से पहले बड़ा वो हीरो बाबू बन के जाना चाह रहा था जेल में, ताकि वहाँ जाके कोई रोप शोप डाले, या फिर उसको ये पता है कि मैं बड़ा अरसा रहूँगा तो पता नहीं क्या शेव करूँगा, नहीं करूँगा। तो फिर उसने कहा एक दफ़ा नहा धो के तैयार होकर जाऊँ, पता नहीं फिर अगली मेरी क्या नसीब में लिखा होता है। नसीब में इनके ये लिखा है जो अब बाकी के गिरफ्तार मुलजमान थे उनके साथ अब इनको पेश किया जाएगा। बड़ी ज़्यादती थी कि वो लोग जो निकाह खां और गवाह थे वो तो अदालतों में पेश हो रहे थे, गिरफ्तार थे, और ये आज़ाद फिर रहे थे। जो मेन कल्प्रिट थे, कल्प्रिट तो वो भी थे, सहूलतकार थे। वो सहूलतकार इस वक्त सबसे बड़ी डिक्लेयर कर दिया गया है कि ज़हीर और शब्बीर की वालदा है। इन लड़कों ने अपने साथ साथ अपनी माँ को भी फंसाया, लेकिन माँ भी वो है जो फंसने के लिए खुद तैयार थी। माँ वो थी जिसने देखा कि किसी की बच्ची इस तरह से आ गई है, उसने ये नहीं किया कि उनको फ़ोन करती, उनके पास अपने बेटे को कान से पकड़ कर लेकर जाती या कोई सिलसिला बनाती। उसने कहा मेरे बेटे ने मांगा है खेलने को चांद,
میں اس کو چاند لا کر دوں گی. لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ سب کچھ کر کے اس نے اپنی جو ہے اس وقت مصیبت اپنے لیے کھڑی کر لی, اور جہاں جہاں وہ ظہیر کے ساتھ بھاگتی رہی, لے کر جاتی رہی, بچی کو بھی ساتھ لے کر گھومتی رہی. پورے 3 صوبوں کی پولیس کو انہوں نے بیوقوف بنایا ہوا تھا. تو وہ تمام لوگ, وہ وسیم جس سے اپنی گاڑی دی, وہ لڑکا دوست اس کا جس نے اس کو اپنی سم دی, اور یہ تمام لوگ, یہ سہولت کار جو باقی کے 6 ہیں, ان کو گرفتار کر کے پولیس کی کسٹڈی میں نہیں, گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم جو ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا ہے. تو یہ ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو کہ اس کیس میں ہوئی. اب میں آپ کو 2-4 چیزیں اور بتاتی ہوں جو اس وقت چل رہی ہیں. وہ یہ ہے جناب کہ میں نے آپ کو اپنی گزشتہ ویڈیو میں بڑے ہی مستند ذرائع سے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ شبیر کی بیوی جو ہے وہ کچھ ثبوتوں کے ساتھ سامنے آنا چاہتی ہے, کیونکہ اس کے بقول میرے سر کا سایہ, میرا سائیں جو ہے وہ چھن گیا ان لوگوں کی کارروائیوں میں. لیکن وہ شاید معصوم ہے, یا وہ شاید چاہتی ہے کہ کسی طرح اس کو بچا لوں, باقی پھنستے ہیں تو پھنسے, گڑھے میں جاتے ہیں تو جائیں. لیکن اب معاملہ یہ ہو رہا ہے جناب کہ نہ صرف شبیر کی بیوی بلکہ قدیر کی بیوی بھی جو ہے وہ بھی اس وقت جو ہے میدان میں آنے کو تیار ہے, کیونکہ اس کے ساتھ بھی ہوئی ہے زیادتی, اور اس کا بھائی جو ہے وہ اس وقت قدیر کے بارے میں بہت کچھ بول رہا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے. اور اسی نے کچھ بھانڈے پھوڑے ہیں شبیر کے حوالے سے, کچھ شبیر کے کارناموں پر اس نے روشنی ڈالی ہے, اور اس نے بتایا ہے کہ کس طرح سے شبیر جو ہے اس تمام تک کارروائی میں شامل رہا. اور اس نے شبیر کے بارے میں بتایا کہ یہ چلتا پھرتا پرزا ہے, یہ وہ ہے شخص جس نے یہ تمام چیزیں پلان کی ہیں, اور یہ ہے وہ شخص جس نے بیسیکلی اس بچی کو اغوا کرنے میں مدد کی ہے اور اپنے بھائی کو ترغیب دی ہے. اچھا, یہاں پر قدیر جو ہے ایک مارجن دیتا ہے کہ ظہیر کا اتنا انوالومنٹ نہیں ہوگا, لیکن ظہیر کو یہ غلط راستے دکھانے والا شبیر ہی ہے. لیکن دیکھیں, جب وہ اس راستے پر چل پڑا, وہ اپنے عمل کا خود ذمہ دار ہے, اور 21 سال کا ایک نوجوان ہے, تو وہ اپنے گناہ ثواب کا ذمہ دار ہے اور اپنے گناہ ثواب کا جواب دے. تو یہ دونوں بھائیوں نے مل کر امیر ہونے کی ایک کوشش ایسی کی تھی جس میں کہ وہ بری طرح سے ناکام اور فلاپ ہوئے ہیں. اور وہ لوگ جو بیٹھ کر کہتے ہیں نا اپنے یوٹیوب چینل پر کہ جی کیا ہوا, لڑکا لڑکی ہی تو تھے, شادی کر لی, پسند کی شادی. ارے بھائی شرم کرو, جب آپ کے اپنے گھر میں کوئی بیٹی بہن جو ہے وہ اس طرح سے سڑک چھاپ کے ساتھ شادی کر کے چلی جائے گی, اور جب آپ لوگوں کے سوالوں کے جواب دیں گے. اچھا, یہ لوگ کہتے ہیں جی ان کا مقصد یہ تھا کہ بس ظہیر کو سزا دلوائے, ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ اپنی بیٹی کو حاصل کرے. پھر یہ کہتے ہیں کہ جی اپنی بیٹی کو کیسے حاصل کریں گے, جب بیٹی کو پتہ لگے گا کہ جو شخص مجھ سے محبت کرتا ہے وہ جیل میں ہے, تو وہ تو آپ کوئی فلم کے سین کریٹ کر رہے ہیں. ارے نہیں, ہو سکتا ہے اس لڑکی کا دماغ جو ہے وہ درست ہوئے گا, وہ سوچے گی کہ میرے ماں باپ نے کتنا میرے لیے کھڑے ہوئے, کتنا وہ میرے ساتھ کھڑے ہوئے, کتنا انہوں نے آخر تک گئے. یہ ایم ایل او کرانا کوئی کسی کی کوئی شرمندگی کی وجہ نہیں ہے. ایم ایل او جو ہے وہ اس کیس کا حصہ ہے, پارٹ اینڈ پارسل آف دا گیم, اینڈ یو ہیو ٹو گو تھرو اٹ. ایک وکیل صاحب جب یہ باتیں کرتے ہیں تو مجھے حیرت ہوتی ہے. یہی وکیل ہوتے ہیں جو ہر جگہ پر کہتے ہیں کہ جی ایم ایل او کرایا جائے, یہ کرایا جائے, وہ کرایا جائے, اور ہر طرح کی چیزوں سے آپ اپنے کلائنٹ کو یا اپنی دشمن پارٹی کو گزارتے ہیں. تو آپ لوگوں کو تو یہ باتیں بڑے اچھے سے پتہ ہیں, یہ تو پارٹ اینڈ پارسل آف گیم ہے. آپ کو یہ سب کچھ کرنا ہے. آپ کو قانون کی جب سمجھ ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ قانون کی ان چیزوں سے گزرنے کے لیے کبھی کبھی ایسے لمحات اور ایسی چیزوں سے گزرنا پڑتا ہے جو شاید والدین کے لیے بھی تکلیف دہ ہوں گی. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ مہدی علی کاظمی کے لیے یہ بات جو ہے یہ بڑی آرام دہ ہے کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے کہہ رہے ہیں جی اس کا ایم ایل او کراؤ. ایک باپ کے لیے بڑی اذیت ناک تکلیف دہ بات ہے. شرم کریں آپ لوگ, کچھ جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں خود بھی باپ بن کے سوچا کریں. آپ کی تو بہن بھی نہیں ہے, میں نے سنا ہے کہ آپ کی تو بہن بھی نہیں ہے, تو آپ کو کیا پتا کہ بہن کی عزت کیا ہوتی ہے, ایک بیٹی کی عزت کیا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹی جیسی نعمت سے نوازے اور آپ کو پتہ لگے کہ ایک بیٹی کے لیے باپ کے دل میں کیا تمنائیں ہوتی ہیں. وہ اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھ سے رخصت کرنا چاہتا ہے, وہ اپنی بیٹی کے سر پہ جو دیکھنا چاہتا ہے, جو چادر پڑی دیکھنا چاہتا ہے, وہ عزت کی چادر پڑی دیکھنا چاہتا ہے. یوں جگ ہنسائی, یوں رسوائی نہیں چاہتا ہے. لیکن آپ لوگوں نے نہ صرف یہ کہ ان لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑکا, بلکہ آپ لوگوں نے انہیں ذلیل و رسوا کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی. اور وہ 2 جو نمونے ہیں, اے ڈی ملک نامی جو بھی آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی وہ دن ہے ماں, لیکن وہ جو 2 نمونے ہیں وہ گندگی کا ڈھیر ہے, اور گندگی پر بیٹھتے ہیں اور ہر جگہ گند مچاتے ہیں. نہ انہیں الف کا پتہ, نہ یہ کا پتہ. انہوں نے باپ کے اوپر اتنے گندے الزامات لگائے. میں تو کہتی ہوں کہ ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن ہونا چاہیے. ان کو کہا جانا چاہیے کہ پروف لے کر آؤ, ورنہ تم اس چیز کی اس کے لیے میں تو کہتی ہوں ان کو باقاعدہ کیس کرنا چاہیے. ان کی وہ ویڈیوز موجود ہیں ہمارے پاس ڈاؤن لوڈڈ, اس کو چلائیے اور دکھائیے کہ یہ لوگ کیا گند کر رہے ہیں. آپ ذاتیات پر نہ آئیں, یا معافی مانگ لیں آپ ان سے, بات ختم. شاید بڑے دل کر کے وہ آپ کو معاف بھی کر دے. تو جناب یہ تمام چیزیں اس وقت کس کیس کے اندر, اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ آنے والے دنوں میں آپ سنیں گے, آپ یہ لکھ لیجئے کہ ظہیر اور شبیر کے گھر کے اندر سے کچھ ثبوت سامنے آئیں گے, اور ان ثبوتوں کی بنا پر کچھ لوگوں کو بچانے کی کوشش کی جائے گی. اور جب ان لوگوں کو بچانے کی کوشش کی جائے گی تو پھر اس کے بعد صرف ظہیر جو ہے وہ اکیلا رہ جائے گا سلاخوں کے پیچھے. اور یہ لوگ جس کو تسلیاں دیتے رہے نا, بڑے خوش رنگ کپڑے پہن کے اور چہکتے ہوئے, السلام علیکم کرتے ہوئے اور مائی یوٹیوب فیملی کرتے ہوئے, یہ لوگ آئیں گے اور اگلے کسی ٹاپک پہ چلے جائیں گے جنہوں نے آپ کو بیوقوف بنایا اور آپ کو
आपको कहा विक्ट्री के निशान दिखाए, वो वक्त था कि जब चाहिए था ज़हीर की माँ को कि जाके मेहदी अली काज़मी से माफ़ी मांगती और उनसे कहती कि मेरे बेटे से गलती हुई, शायद कोई मामला संवर जाता। लेकिन आप लोगों ने मामले को उस हद तक पहुँचवाया, आप लोगों ने इन लोगों को बेवकूफ़ बनाया, और आज वो लोग जो है जब वो जेल की सुलाखों के पीछे है, आप लोग उनके लिए कुछ भी नहीं कर सकते सवाई ये कि आप सिर्फ व्यूज़ कमाएं और आप लोगों को बेवकूफ़ बनाएं। मुझे महरीन सप्तान को इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।